बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम.ए. रहमान। इस वक्त नाज़रीन एमसीआर स्टूडियो में हमारे साथ एक बड़ी ही कादावर और सीनियर शख्सियत जो क्राइम रिपोर्टर हैं और क्राइम के मामलात को बड़ी ही बारीकबीनी से देखते हैं। आज हम उनसे बात करेंगे शमसुल हक दुरानी साहब के हवाले से, जो नाज़रीन एसपीएस CIA के बड़ी ही मिलनसार शख्सियत, न डर, बेबाक और नाज़रीन मुल्ज़मान के लिए एक खौफ की अलामत समझे जाते हैं। और यही नहीं, और नाज़रीन बड़ी ही खूबसूरत शख्सियत, कादावर शख्सियत। आज CIA के हवाले से कि आया इनके आने से CIA का निज़ाम बेहतर हुआ, मुल्ज़मान के लिए तो पहले ये खौफ की अलामत थे। जो रवायती अंदाज़ है CIA का, आया वो ख़त्म हो चुका है या नहीं, या मौजूदा निज़ाम में वो किस नज़र से देखते हैं। नाज़रीन, इन्होंने एक बहुत ही अहम बात, जो पुलिस और आवाम के दरमियान दूरियों का ख़ात्मा किया अपनी खुदादाद सलाहियतों से, जहाँ पे भी ये एक तारीख़ रकम की। आज समदानी साहब से बात करेंगे, जो कि क्राइम रिपोर्टर हैं, MCR न्यूज़ से उनका ताल्लुक है, सेक्टरी इंफॉर्मेशन के भी फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा। जी समदानी साहब, क्या हाल है सर? खैरियत है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र जी। आप सुनाए MR रहमान साहब, आप खैरियत से हैं? सर, मेरा सबसे पहला बुनियादी सवाल आपसे, समदानी साहब, बहुत सी ट्रांसफ़र और पोस्टिंग महकमा पंजाब पुलिस में देखी गई, मगर सितम ज़रीफ़ी कि CIA में बहुत कम ट्रांसफ़र और पोस्टिंग का इनेकाद अमल में लाया गया। आया इसकी बुनियादी वजह क्या है? जी बहुत शुक्रिया रहमान साहब। बात ये है कि CIA शमसुल हक दुरानी SP साहब अभी रिसेंटली मेरे ख्याल है कि चंद माह, मेरे ख्याल 1-2 माह ही हुए उन्हें यहाँ पे पोस्टिंग हुए। तो शमसुल हक दुरानी के बारे में मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि शमसुल हक दुरानी एक नहायत ही पुरकशिश शख्सियात हैं और नहायत शरीफुल नफ्स इंसान हैं। इनके CIA में आने के बाद CIA का जो इस टाइम मोराल है वो भी बुलंद हो रहा है। उसकी वजह ये है कि ये ना तो किसी के साथ ज़्यादती करते हैं, ना किसी के साथ जुल्म होने देते हैं, ठीक है। और ये अपने जो नीचे महकमे के लोग हैं उनके साथ बड़े ही प्यार और मोहब्बत से पेश आते हैं। जी, बड़ी प्यार और मोहब्बत से पेश आते हैं। बात ये है कि CIA में इससे पहले, इनके आने से पहले जो हालात बने हुए थे CIA के, हालांकि CIA एक रीढ़ की हड्डी रखता है पंजाब पुलिस, क्योंकि इन्होंने इश्तिहारियों को, इन्होंने जो बड़े बड़े जराइम को खात्मे के लिए दिन रात की मेहनत करते हैं जी, पकड़ना होता है उनको, ठीक है ना। बात ये है कि जो आप बात बता रहे हैं कि इनके तबादले वगैरह के, तो शमसुल हक दुरानी इस चीज़ को नहीं मानता कि मैं तबादला करके अपना कोई बंदा लगाऊं या कोई ऐसा लगाऊं। वो इनसे काम लेना चाहते हैं। उसकी वजह ये है कि शमसुल हक दुरानी एक रैंकर ऑफिसर हैं, वो नीचे से ऊपर आए हैं। वो साइकी समझते हैं कि पंजाब पुलिस की साइकी क्या है और इनसे काम कैसे लिया जा सकता है। उनके आने से मेरे मुताबिक कुछ ज़राया बताते हैं कि CIA के काफ़ी लोग खुश हैं। वो इसकी वजह ये है कि ये उनसे कोई भी गैर, यानी कि जराइम या गैर कोई ज़रूरी काम नहीं करवाते, कोई भी गैर कानूनी काम। अच्छा समदानी साहब, इसके साथ साथ मेरे ज़हन में एक सवाल भी बड़ा तेज़ी से गर्दिश कर रहा है कि रवायती टार्चर सेल भी कायम थे आज से पहले, तो आया क्या वही टार्चर सेल आज भी बदस्तूर उसी तरह काम कर रहे हैं कि मुल्ज़मान को पकड़ना और बगैर FIR के उन्हें टार्चर करना और ये सारा, और अक्सर औक़ात तशद्दुद बर्दाश्त ना करते हुए कई मुल्ज़मान इनकी हिरासत में भी जो अपना खालिक हकीकी से मिले। तो इस पे आप काइंडली क्या कहेंगे? जी बिल्कुल। इस वक्त जो आप टॉर्चर सेल का तो आप सोच नहीं सकते कि शमसुल हक दुरानी साहब के होते हुए, जी। और ना ही कोई भी डिवीज़न का, CIA के कोई भी डिवीज़न के, ना तो किसी गैर बंदे को या गैर जराइम पेशा अफराद को वो अंदर यानी कि रख सकते हैं। उसकी वजह ये है कि शमसुल हक दुरानी के आते साथ ही सबसे पहले यही काम उन्होंने एक मैसेज दिया सारों को, कभी देखो जो जराइम पेशा अफराद हैं उनको आपने गिरफ़्तार करना है, किसी भी ऐसे शख्स को गिरफ़्तार नहीं करना जिसका जराइम से
دور دور تک تعلق نہ ہو، اور نہ میں یہ چیز برداشت کروں گا۔ میرٹ پہ کام کریں، انصاف کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کریں، میں آپ کو سپورٹ کروں گا اور آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ اگر مجھے پتہ چل گیا کہ کوئی بھی بندہ غیر قانونی پولیس کی وردی میں رہ کر غیر قانونی کام کر رہا ہے تو میں اس کے خلاف سخت ایکشن لوں گا۔ جس وجہ سے کوئی بھی پولیس والا یا کوئی بھی آفیسر اب یہ کام کرنے سے یعنی کہ دور دور تک سوچ بھی نہیں سکتا۔ جی اچھا سر، اس کے ساتھ ساتھ چلیں، یہ تو ایک CIA کا، تو عام طور پر اگر دیکھا جائے تو عام شہری جو ہے وہ تھانے جاتے ہوئے تھوڑا سا گھبراتا ہے، اگر وہ اندر چلا ہی جاتا ہے اپنی داد رسی کے لیے، اپنی درخواست دینے کے لیے، تو اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا تقریباً 2 ماہ، حالانکہ کمپیوٹرائز سسٹم بھی آن ہو چکا ہے تھانوں میں، اور پولیس کے SHO حضرات بھی 3 سے 5 جو ہے وہ ان کیمرہ ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی کوئی اس پہ عمل نہیں ہوتا۔ آیا سمدانی صاحب آپ اس پہ کیا کہیں گے ہمارے ساتھ؟ دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ رہی گل تھانوں کی اور CIA، یہ 2 ڈفرینٹ چیزیں، 2 ڈفرینٹ چیزیں، ٹھیک ہے نہیں؟ CIA تو اشتہاری ہو گئے یا انسداد دہشت گردی کے مفرور وغیرہ، یہ ان کو پکڑتے ہیں۔ رہی بات تھانے کا نظام، تھانہ کلچر، اپنا غلام محمود ڈوگر صاحب جو کہ کپتان ہیں لاہور کے، ان کے آنے سے اس کا یہ فائدہ ہوا ہے کہ اب آپ فرنٹ ڈیسک پہ جائیں، اپلیکیشن دیں، آپ کو فوری میسج آئے گا کہ بھی بتائیں آپ کا مسئلہ کیا ہے۔ جو متعلقہ جو بھی تھانے دار ہوتا ہے وہ سنتا ہے، دونوں پارٹیوں کو بلا کر، اور جو بھی اس پہ میرٹ ہے، جو بھی کارروائی بنتی ہے وہ کرتے ہیں۔ یہ تو ایک علیحدہ بات ہو گئی۔ اب رہی بات CIA کا آپ کو پتہ وہ ایک ڈیفرنٹ ہے، اس میں وہ مفرور پکڑتے ہیں، اپنا اور اشتہاری وغیرہ جو بھی جس طرح بھی ہے اس کو گرفتار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے۔ اس پہ یہ ہے کہ میں بات کر رہا ہوں، ہاں جی بالکل، بات یہ ہے کہ آ جاتے ہیں ہم CIA پہ۔ CIA میں خود جا کے میں نے دیکھا ہے کہ CIA میں پہلے نا لوگوں کو بڑی مشکل سے اپنے جو بھی اندر گرفتار ہو ان کو ملنے نہیں دیا جاتا تھا، بلکہ بتایا نہیں جاتا تھا کہ آپ کو یہ بندہ ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن شمس الحق درانی کے آنے کے بعد اب یہ صورتحال ہے کہ اب آپ کو کوئی بندہ گرفتار یا CIA نے پکڑا ہے تو باقاعدہ محرر کے پاس لسٹ ہوتی ہے کہ ہاں جی یہ فلاں بندہ اس جرم میں آیا ہے تو فلاں بندے کے پاس ہے۔ یہ میں کہتا ہوں ایک بڑی اچھی بات ہے، خوش آئند بات ہے۔ اور زیر حراست جو ہوتے ہیں ملزمان، ان کی لواحقین کے ساتھ یا ان کے زد و کارب کے ساتھ ملاقات کو یقینی بنایا جاتا ہے؟ جی بالکل، جی بالکل ہے، باقاعدہ محرر اپنا باقاعدہ جو بندہ پکڑا جاتا ہے اس کو تک اس کی رسائی ہو جاتی ہے۔ اب تو CIA میں یہ جو 1-2 ماہ کے اندر جو شمس الحق درانی صاحب نے جو سسٹم کیا ہے یہ تو بہت اچھا کیا ہے۔ یہ تو لوگوں کو سمجھ لیں کہ ایک اچھا عوام کے اندر بھی ایک اور پولیس کے اندر ایک پل کا کردار ادا کیا ہے کہ بھئی آپ کا کوئی گرفتار ملزم ہے تو آپ ان سے بھی آسانی سے مل سکتے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے خالد صمدانی صاحب جو کہ MCR نیوز میں ہمارے ساتھ اس وقت میں گفتگو تھے۔ اور ناظرین، شمس الحق درانی صاحب واقعی نیک نامی کا باعث بن رہے ہیں اس وقت پنجاب پولیس کے لیے بھی اور CI پولیس کے لیے بھی۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان MA رحمان کو MCR نیوز سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔